अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर सफ़र के महीने के ताल्लुक से कुछ ख़ास बातें बताऊंगा और उसके बाद जो है बुध के दिन नाखून काटने के ताल्लुक से कुछ ख़ास बातें रखने के लिए जा रहा हूं। देखिएगा, जैसे कि अवाम में ये बात बहुत ज़्यादा मशहूर है, जैसे कि ये सफ़र का महीना चल रहा है कि सफ़र का महीना जो है मनहूस होता है। सफ़र के महीने में ब्याह शादी नहीं करना चाहिए। सफ़र के महीने में अगर आप कोई काम करना चाह रहे हैं या कारोबार करना चाह रहे हैं तो वो कारोबार नहीं करना चाहिए। या इसी तरीके से अगर आप सफ़र का महीना चल रहा है और सफ़र के महीने में आप कोई अपना मकान बनाना चाह रहे हैं तो मत मकान बनाइएगा। इसी तरीके से आप सफ़र के महीने में कहीं कमाने के लिए सफ़र करना चाह रहे हैं तो मत जाइएगा, क्योंकि ये महीना मनहूस होता है। ये बहुत सारे लोगों के जहन के अंदर ये बात फिट हो गई है और इसे वो बदशुगुनी मानते हैं। और बहुत सारी जगहों पर जो सफर के महीने का जो आखिरी बुध होता है, तो उस आखिरी बुध को बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो अच्छी तरीके से नहा धो करके बागों में टहलने के लिए चले जाते हैं और बहुत सारी चीजें, कोई पूरी कचौरी इस तरीके से खाने वगैरह बनाते हैं और बागों में तफरीह के लिए, सैर करने के लिए चले जाते हैं। तो बुध के दिन, ये सफर के महीने का आखिरी बुध के ताल्लुक से क्या हकीकत है इसकी और सफर के महीने की क्या हकीकत है, इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। और इसके बाद मैं आपको ये बताऊंगा कि बुध के दिन नाखून काटना ये कैसा है। तो आइएगा, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं, सफरुल मुजफ्फर का महीना, सफरुल मुजफ्फर का महीना है ये, ठीक है। मुजफ्फर के मतलब आते हैं, माना आते हैं कामयाबी के। सफरुल मुजफ्फर, कामयाबी का महीना। अब देखिएगा, कोई सा भी महीना ऐसा नहीं है, ठीक है, कोई सा भी महीना ऐसा नहीं है जिसके अंदर खैरो बरकतें ना हो। हर महीने को किसी न किसी चीज से, किसी बुजुर्गान दीन से, बहुत सारे बुजुर्गान दीन इस महीने में तशरीफ लाए, बहुत सारे बुजुर्गान दीन का विसाल हुआ, ठीक है। तो किसी न किसी महीने को अपने अपने एतबार से बरकतें हासिल हुआ करती हैं। लेकिन इस्लाम के अंदर कोई भी महीना, कोई भी दिन मनहूस नहीं होता है, ठीक है। जो लोग मनहूस मानते हैं ये उनकी गलत फहमी है और उनकी, यूं समझिएगा कि ये जाहिलियत पर बात मबनी होती है, ठीक है। तो जो लोग ये कहते हैं कि भाई सफर का महीना मनहूस होता है, देखिए बहुत सारी जगहों पर 13 तेजी भी चलती है। 13 तेजी का मतलब होता है सफर की पहली तारीख से लेकर के सफर के महीने की 13 तारीख तक बहुत सारे लोग अगर रास्ता सफर कर रहे हैं और उनके आगे से बिल्ली गुजर गई तो वो लौट के वापस आ जाते हैं। इसे कहते हैं बदशुगूनी लेना। मतलब क्या है कि भाई अब तो बिल्ली रास्ता काट गई, अगर हम जाएंगे तो हमारे साथ कुछ बुरा हो सकता है। इसी तरीके से कोई काम करने के लिए हम जा रहे थे, रास्ते से निकले, ठोकर लग गई तो फिर लौट के वापस आ गए कि भाई ठोकर लग गई, अब नहीं करेंगे, अगर आगे हम गए तो हो सकता है कि हमारे साथ कुछ बुरा हो जाए। तो ये बदशुगूनी है कि शरीयत में जो इसको मना किया गया है, ठीक है, शरीयत में मना किया गया है। शरीयत के अंदर कोई सा भी महीना, कोई सा भी दिन मनहूस नहीं होता है और बदशुगूनी लेना ये इस्लाम में नहीं है, ठीक है। बल्कि अच्छी फाल लेना चाहिए, जैसे कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को इससे मना फरमाया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से जब आप कुरान मुकद्दस खोल करके देखेंगे तो बहुत सारी जगहों पर आपको ये मिल जाएगा कुरान मुकद्दस की आयतों में कि हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर कभी मेंढकों का अजाब आया, कभी जुओं का अजाब आया, कभी खटमलों का अजाब आया। तो इस तरीके से जब उनकी कौम पर अजाब आते थे ना, तो वो कहते थे कि ये सब माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन मूसा की मनहूसियत की वजह से आ रहा है, ठीक है। तो उस वक्त भी लोगों का ये ख्याल चलता था माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन, जबकि ऐसा नहीं है, बल्कि ये आमाल के ऊपर दारोमदार होता है। अगर आप अच्छे काम करेंगे तो आपको अच्छा नतीजा मिलेगा, अगर आप कोई बुरा काम करेंगे तो जाहिर सी बात है, जब गुनाह का काम करेंगे तो उसका असर भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जिस इंसान के जैसे आमाल होते हैं उसको वैसे ही उसको दुनिया के अंदर
یہ ساری چیزیں دیکھنے کو ملا کرتی ہیں، لیکن اسلام میں کوئی بھی مہینہ، کوئی سا بھی دن منحوس نہیں ہوتا ہے۔ اب یہ جو سفر کا آخری بدھ ہوتا ہے، تو اس کے تعلق سے بہت سارے لوگوں نے یہ والی باتیں گڑھ لی ہیں، من گڑت باتیں ہیں کہ سفر کے مہینے کے آخری بدھ کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیماری سے شفا یاب ہوئے تھے، یعنی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سفر کے مہینے میں اتنے بیمار ہوئے کہ سفر کے مہینے کا جو آخری بدھ ہوتا ہے نا، اس کو وہ ٹھیک ہوئے تھے، اور ٹھیک ہونے کے بعد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باغ میں سیر کرنے کے لیے گئے تھے، جبکہ ایسی کوئی بھی حدیث پاک نہیں ملتی ہے۔ یہ سب من گھڑت ہے، جو لوگ اس کو کرتے ہیں پلیز مت کریے گا، ایسا کہیں بھی نہیں لکھا ہے۔ اب بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ کھانا وغیرہ بناتے ہیں مٹی کے برتنوں میں، اور بنانے کے بعد میں فاتحہ وغیرہ لگا دیتے ہیں، پھر اس کے بعد میں ان مٹی کے برتنوں کو توڑ دیتے ہیں، اور سارے برتنوں کو توڑ تاڑ کے پھینک پھاک کے پھر گھومنے کے لیے جاتے ہیں۔ ان سے پوچھا جاتا بھائی آپ کہاں جا رہے ہو؟ بولے ایسے ایسے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ٹھیک ہوئے تھے آخری بدھ کو سفر کے مہینے کے، انہیں شفا ملی تھی، اب ہم حضور بھی ٹہلنے کے لیے گئے تھے باغ میں، اب ہم ان کی سنت کو ادا کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ ایسا کہیں بھی کوئی بھی حدیث کی کتاب میں نہیں لکھا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو لوگ سفر کے مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں، سفر کے مہینے میں بیاہ شادی کرنا، کوئی کام کرنا، مکان بنانا، سفر کرنا، یا یہ کاروبار کرنا، اسے جو ہے منحوس سمجھتے ہیں، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ اور سفر کے مہینے کے آخری بدھ کو جو لوگ باغوں میں ٹہلنے کے لیے جاتے ہیں، کھانے بناتے ہیں، مٹی کے برتن توڑ دیتے ہیں، یہ سب بالکل واہیات کام ہے، اور توہمات کی بنیاد پر یہ سارے لوگ کام کرتے ہیں، صرف جہالت ہے، ایسا کسی بھی حدیث میں نہیں ہے، اس سے باز آ جانا چاہیے۔ اب آئیے گا ناخن کاٹنے کے تعلق سے، ہاں ایک یہ جو ہے کتاب کے اندر ملتا ہے کہ بدھ کے دن ناخن نہیں کاٹنا چاہیے، بدھ کے دن ناخن نہیں کاٹنا چاہیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بدھ کے دن ناخن کاٹنے سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ جو لوگ بدھ کے دن ناخن کاٹیں گے تو ان کو برس کا مرض لاحق ہونے کا اندیشہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ان کی باڈی پر سفید داغ ہونے کی بیماری لگنے کا اندیشہ ہے، تو اس لیے بدھ کے دن ناخن نہیں کاٹنا چاہیے، یعنی جسے کہتے ہیں کبرے پن کا مرض لگنے کا اندیشہ ہے۔ تو ایک بہت بڑے عالم دین جنہوں نے کتاب المدخل بھی لکھی، تو ان کی نظر سے جب یہ حدیث پاک گزری تو اس کی سند کو انہوں نے کمزور پایا، تو انہوں نے بدھ کے دن ناخن کاٹ لیے، اور ناخن کاٹے، اور اس حدیث کی سند کو ضعیف سمجھ کر کے انہوں نے ناخن کاٹ لیے، تو کچھ دنوں کے بعد ان کے جسم پر، ان کی باڈی پر سفید داغ ہو گئے، جبکہ بہت بڑے عالم دین تھے، ٹھیک ہے؟ تو ایک دن حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے اور کہا کہ کیا تم نے میری حدیث کو صحیح نہیں سمجھا؟ تو انہوں عالم دین نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میں نے اس حدیث کی جو سند تھی نا، اس کو ضعیف سمجھ کر کے میں نے یہ عمل کر لیا تھا، میں توبہ کرتا ہوں، آج کے بعد ناخن نہیں کاٹوں گا، مجھے یہ داغ ہو گئے۔ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسکرائے، اور مسکرا کر کے ان کے جسم پر اپنا دست مبارک پھیرا، تو وہ سارے کے سارے سفید داغ ختم ہو گئے۔ صبح اٹھے، توبہ کی، اور پھر اس کی تحقیق بھی کی، وہ پھر اس کے جو ہے اس کے تعلق سے انہوں نے لکھا اور لوگوں کو بتایا کہ یہ حدیث صحیح ہے، کوئی بھی بدھ کے دن ناخن نہ کاٹیں۔ حضور صلی اللہ تعالی وسلم میرے خواب میں تشریف لائے، اور دیکھو میرے جو داغ ہو رہے تھے پورے جسم پہ، وہ سارے کے سارے ختم ہو گئے۔ لوگوں نے دیکھا، ان کی بات کو مانا، ٹھیک ہے؟ ارے بھائی اگر کسی کی باڈی پر سفید داغ نکل آئے، وہ سب کو پتہ رہتا ہے اس کے سفید داغ ہیں، پھر اچانک جب صبح انسان کو دیکھا جائے وہ سارے کے سارے داغ ختم ہو جائے، تو بھائی کوئی ایسی دوا تو ہے نہیں جو ایک دم ایک ہی رات میں مطلب سارے کے سارے داغ ختم کر دے۔ تو یقیناً حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے خواب میں تشریف لائے ہوں گے، تب ان کے سارے داغ ختم ہو گئے۔ تو لوگوں نے یقین کیا، پھر بدھ کے دن ناخن کاٹنے سے منع فرمایا ہے، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔